मखसूस नशस्तों के ऊपर भी हमसे वो सीटें छीन कर किसी और जमात को दे दी। किसी जगह के ऊपर इलेक्शन कमीशन ये मुतमईन ही नहीं कर सका कि ये सीटें किसी और का हक बनती थी। आए रोज़ तरामीम लाई जा रही हैं, कभी रिटायर्ड जजेस जो हैं वो केस सुनेंगे, कभी हतक इज़्ज़त कानून लेकर आ रहे हैं, कभी को इख्तियारात दे रहे हैं कि वो कोई भी रिकॉर्डिंग, मोबाइल की व्हाट्सएप कॉल, कोई भी चीज़ वो सुन सकते हैं। ये कुछ भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि चीफ जस्टिस की एक्सटेंशन हो। परवेज़ खटक साहब को वहाँ पर लाया गया था बाकायदा प्रोग्राम बनाकर, प्लान करके। जब वो बोलने लगे, रटा रटाया वो बयान जैसे होता है, तो उनको इंटरप्ट किया खान साहब ने, कोई बात ही भूल गए। आपको लगता है कि आप लोगों को सीटें मिल जाएंगी जिस तरीके से आप लोगों ने अपना केस प्लीड किया? इसलिए कि कुछ लोग तो इसी पे कंफ्यूज हैं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को देगी मोअज़्ज़ज़ अदालत सीटें या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को देंगे, तो क्या आउटकम आपको लगती है? बहुत शुक्रिया तेरे भाई, आपने मौका दिया। नसरुल्लाह मलिक साहब ने बड़ी अच्छी बात की, बड़ा अच्छा तज़िया किया और उसमें एस्टेब्लिशमेंट का किरदार भी उन्होंने कहा, सराहा, बल्कि सराहा मैं नहीं कहता बल्कि बताया कि ये किया जाए। ये हकीकत है कि जब तक आपको एस्टेब्लिशमेंट की हमायत हासिल थी तो पंजोता साहब आपकी हुकूमत को कोई नहीं गिरा सका। देखें सूरत हाल क्या है। अब ये सबसे पहले अगर जाएँ तो जिस तरह से मुतनाज़ा इलेक्शन करवाए गए, हमसे जिस तरह सीटें छीनी गई, उस सीटें छीनने से पहले अगर आप देख लें तो हमारे उम्मीदवारों को मौका नहीं दिया जा रहा था, पेपर छीने जा रहे थे, लोगों को उठाया जा रहा था, गवाह किया जा रहा था, प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जा रही थी कि आप पीटीआई छोड़ दें। अगर आप छोड़ते हैं तो आप ठीक हैं, अगर आप नहीं छोड़ते तो आपको मुकदमा में डाला जाएगा। तो उसी वजह से लोग रूपोश भी उनको होना पड़ा और सारी सूरत हाल नजर आई। अच्छा, अब पहले आपने 180 सीटें हमारी छीन कर हमें 100 से भी नीचे लेकर आ गए। अब अगर जो है वो हमारी सीटें आपने कम कर दी हैं, वो हम अदालतों के अंदर गए हुए हैं और वहाँ पर मामला हमारे पेंडिंग्स हैं। दूसरी तरफ मखसूस नशस्तों का मामला आ गया, तो मखसूस नशस्तों के ऊपर भी हमसे वो सीटें छीन कर किसी और जमात को दे दी, बल्कि 3 जमातों को दी गई ख़ास तौर पर। तो वो क्यों दी गई? पहली बात तो ये है ना कि आइन के अंदर हमें दिखा दें कि अगर किसी एक जमात को जो है अवाम ने वोट दिया हो और उस जमात की सीटें किसी और को छीन कर दी जा सकती हैं, तो वो तो फिर आप हमें बताएं और हम कहें कि वाकई आप ठीक कह रहे हैं। किसी जगह के ऊपर इलेक्शन कमीशन ये मुतमईन ही नहीं कर सका कि ये सीटें किसी और का हक बनती थी। नंबर 1 पॉइंट। नंबर 2 पॉइंट के ये किस तरह हमें आज़ाद किया गया, वो भी सुप्रीम कोर्ट के सामने मामला आ गया कि इलेक्शन कमीशन ने उस बल्ले वाले फैसले की गलत तशरीह की थी। तो जब इलेक्शन कमीशन की गलती है तो उसके ऊपर आर्टिकल 6 लगाया जाना चाहिए था और हमें हमारी सीटें जो हैं वापस करनी चाहिए थी। हमें पीटीआई का तस्वर कर लिया जाता। अगर सुन्नी इत्तेहाद के ही आपने करना है तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल भी तो गई थी वहाँ पर, उन्होंने कहा था कि घोड़े का निशान हमें दे दें, उन्हें भी जानबूझकर आज़ाद किया गया। तो ये तो सारी चीज़ें हैं, लेकिन इसके अंदर अगर ये सोचें कि ये सीटें लेकर और फिर हमसे जो है वो आईनी तरमीम और उस तरफ जाएंगे। आपको लगता है कि वो जो एक आईनी पैकेज की बात हो रही है जिसमें मोअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस साहब के ओहदे की मियाद में भी इजाफा हो सकता है और इस तरह की बातें हो रही हैं, ऐसे कोई खदशात हैं आप लोग? देखिए, खदशात क्यों नहीं है, क्योंकि अगर आप मुनज़्ज़म देखें ना तो इसमें आप सबसे पहले देख लें कि जिस तरह हुकूमत बनाएगी फार्म 47 की, जिस तरह सीटें छीनेगी और जिस तरह ये आए रोज़ तरामीम लाई जा रही हैं, कभी रिटायर्ड जजेस जो हैं वो केस सुनेंगे, कभी हतक इज़्ज़त कानून लेकर आ रहे हैं, कभी को इख्तियारात दे रहे हैं कि वो कोई भी रिकॉर्डिंग, मोबाइल की व्हाट्सएप कॉल, कोई भी चीज़ वो सुन सकते हैं, कर सकते हैं, कुछ भी वो करें, कोई उनको जो है वो पूछ कुछ नहीं है। तो ये आपके सामने है। तो ये कुछ भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि चीफ जस्टिस की एक्सटेंशन हो या ऐसी आईनी तरमीम लेकर आ जाएं जो कि आपके मुस्तकबिल में एक वो आप ये कह लें कि एक तारीख में एक ऐसी अमेंडमेंट्स हों कि वो स्याह लफ्ज़ों से याद की जाए। अब रही बात ये कि अदालतों के ऊपर असरअंदाज होने के लिए ट्रोलिंग करना, या ये जो बात नसरुल्लाह साहब ने की, देखें मिसाल के तौर पर ऑडियो लीक का केस आया। ऑडियो लीक में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने समाअत की तो वहाँ पर कुछ लोग भिजवाए गए कि आप जाकर जो है वो एजेंसियों की तरफ से नुमाइंदगी करें। सेकंड बात यह है कि अगर सुप्रीम कोर्ट में केस लगा है, हाई कोर्ट में लगा है और उस केस के अंदर समाअत जो है वो इस तरह से होती है जैसे अब मिलिट्री ट्रायल उठा लें, 1 साल हो गए, 1 साल से वो केस डिसाइड ही नहीं हो रहा, ठीक है, तो उस पर क्या हम बात ना करें कि अदालतों को फैसला करना चाहिए। आज बल्कि कल 45 लोगों का केस लगा हुआ था, तो उसमें पता चला कि आज केस की समाअत है, लेकिन वो 45 लोगों के जो केस हैं उनमें से कुछ जो है वो अपनी सज़ा पूरी करके बाहर निकल आए और कुछ जो हैं वो मर गए। ठीक है, तो जब आपने इंसाफ इस तरह से देना हो और केसेस लटकाने हो कि वो आपकी ज़िंदगी में आपको इंसाफ ना मिल सके, तो फिर उसके ऊपर तनकीद भी होगी, बात भी होगी। लेकिन ये तनकीद करना कि एक जज इंसाफ दे रहा हो तो उसके ऊपर जाकर तनकीद करना वो गलत है। जैसे फॉर्म 45 मंगवाए गए तो फ़ौरन तारिक जहांगीरी साहब के खिलाफ कैंपेन शुरू होगी और अभी तौहीन अदालत की कार्रवाई जारी है, लेकिन वो साहिबान अभी भी ट्वीट कर रहे हैं, उनको कोई असर नहीं है क्योंकि उन्हें पता है कि उनको पीछे प्रोटेक्ट करने वाले बहुत से लोग हैं, ताकतवर हैं, तो इसलिए उनका होना कुछ नहीं। आपकी जमात पे भी तो ये तनकीद होती है ना कि माजी के अंदर आपके अतहर मिनुल्लाह साहब के हवाले से आपकी जमात को कुछ नागवारी गुजरी तो उनके ऊपर भी सोशल मीडिया पे बहुत सारे लोग बातें करते रहे। बाबर सत्तार साहब की
انڈکشن کے اوپر آپ لوگوں کی جماعت کو اعتراض تھا، ابھی تو خود آپ کے جو بانی چیئرمین ہیں عمران خان صاحب، انہوں نے چیف جسٹس صاحب کے اوپر اعتراض کر دیا باقاعدہ اپنی ریٹن سبمیشن میں. تو یہ معاملات تو دونوں طرف سے چلتے ہیں نا، ایک ہاتھ سے تو تالی نہیں بجتی. نہیں، دونوں طرف سے نہیں. اصل بات یہ ہے جہاں پر وہ فنڈامنٹل رائٹس کی درخواست ہماری سپریم کورٹ میں ہے وہ نہیں سنتے. 8 فروری کو دھاندلی پورے ملک میں ڈاکہ ڈالا گیا، اس پر آپ سماعت نہیں کرتے. آپ جو ہے وہ جا کر کمیشن کو خط لکھ دیتے ہیں کہ جناب نہیں، الیکشن کے اندر بڑا صاف شفاف اور تھا. الیکشن کمیشن کو آ کر آپ کھلے عام ڈیفینڈ کرنا شروع ہو جاتے ہیں، ان کی غلطی بھی ہوتی ہے، اس کے باوجود ان کو کچھ نہیں کرتے. تو یہ ساری صورتحال کے اندر اگر جا کر ہم بات کرتے ہیں، عدم اعتماد کرتے ہیں، تو اس جج کو دیکھ لینا چاہیے کہ واقعی میں نے ناانصافیاں کی ہیں تو میں کیس نہ سنوں. اس کے باوجود وہ تو سن رہے ہیں کیس. ٹھیک ہے، آپ کے اوپر یہ تنقید ہے کہ آپ سیاسی قوتوں کو انگیج نہیں کرنا چاہتے. یہ نہیں ہو سکتا کہ تمام سیاسی قوتیں کمزور ہو جائیں اور عمران خان اور تحریک انصاف مضبوط ہو جائیں. سیاسی قوتیں مضبوط ہوں گی تو آپ لوگ بھی مضبوط ہوں گے، ایک دوسرے کے وجود کو مانیں. پاکستان مسلم لیگ نواز نے اگر کوئی غلطی کی ہے، آپ بھی اس غلطی کو دوبارہ نہ دہرائیں. آپ بھی ابھی کہتے ہیں جی ہم نے ان سے ہی بات کرنی ہے. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے نا کہ خان صاحب کے حوالے سے یہ بات کی گئی کہ خان صاحب جو ہے وہ صرف اور صرف وزیر اعظم بننے کے چکر میں ہیں. تھوڑا سا اگر بیک گراؤنڈ بھی بات کر لی جاتی تو وہ زیادہ بہتر تھی، کیونکہ اگر 27 سال پہلے خان صاحب نے اگر سیاست میں قدم رکھا تو آپ نے دیکھا کہ اس شخص نے جس طرح محنت کی، جس طرح وہ سڑکوں پر نکلے، جس طرح انہوں نے کام کیے، ہاسپٹل بنایا، جس طرح یونیورسٹی بنائی، اور پوری ان کی جو زندگی ہے، اسٹرگل ہے، اس کے اندر انہوں نے رول آف لا اور ملک کو آگے لے جانے کی بات کی. اچھا، اب جب وہ وزیر اعظم بنے 2018 میں، اب آپ ان کا اس چیز سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو ان کی 27 سال کی اسٹرگل تھی ایز اے وزیر اعظم، انہوں نے کیا کام کیا. کیا انہوں نے آ کر وہی کام کیا جو PMLN، پیپلز پارٹی یا دیگر جتنی جماعتیں رہیں اقتدار میں، اپنے بینک بیلنس، جائیدادیں، پراپرٹیاں، اکاؤنٹس اور سارا یہ معاملہ بنانا، یا انہوں نے یہ فوکس کیا کہ میں نے اس ملک کو آگے لے کر جانا ہے. اب اس میں آپ دیکھ لیں کہ ان کی کاوشیں، ان کی کوششیں نوجوانوں کے لیے یونیورسٹیز کے حوالے سے یا ہیلتھ کارڈ کے حوالے سے، پناہ گاہوں کے حوالے سے، وہ ایک لمبی لسٹ ہے. تو وہ تو آپ نے دیکھ لیا کہ انہوں نے تو جو جیسے وہ آئے اسی طرح سے وہ وزیر اعظم کے عہدے سے واپس. اب سارے انہوں نے چھان بین کی، حالانکہ خان صاحب نے ہمیں بلایا بنی گالہ میں، انہوں نے کہا کہ میرے اوپر اب کیس بنائیں گے. اچھا، کیس ہمیں تھا کہ بنائیں گے، دیکھتے ہیں کیا بنائیں گے. آپ نے دیکھا کہ 109 کے رول کے اوپر 100 سے زیادہ FIRs بنائے، کیونکہ کرپشن والا کوئی کیس تھا نہیں. القادر میں بھی ابھی انہیں ثابت کرتے کرتے مطلب 1.5 سال گزر گیا ہے اور اس میں وہ کیس چل رہا ہے. وہ کنکلوڈ کیوں نہیں ہو رہا؟ کیونکہ ان کے پاس کبھی پرویز خٹک کو لائیں گے، کبھی کسی کو لائیں گے، جتنے گواہ لے کر اچھا، پرویز خٹک صاحب نے، میں ایک چھوٹی سی بات آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. انہوں نے وہاں پہ بیان دیا کہ وہاں پہ کابینہ میں جب میں موجود تھا یہ صورتحال ہوئی، انہوں نے گواہی دی ہے. اب وہاں پہ جو آپ کے دیگر منسٹرز تھے، کیا وہ کوئی بیان حلفی جمع کروا رہے ہیں کہ ایسی صورتحال نہیں ہوئی تھی؟ اس وقت تو بہت سارے منسٹرز تھے جو ابھی بھی آپ کی جماعت کے اندر بھی شامل ہیں. تو اس طرح کا کوئی ہے ارادہ جماعت کی؟ بالکل، اس میں ہماری مشاورت ہوئی ہے، میٹنگ بھی ہوئی ہے، علی امین گنڈا پور صاحب بھی، باقی سارے ہم بیٹھے ہیں. بلکہ پرسوں یا ترسوں رات بھی ہوئی تھی، جس دن پیشی تھی اس سے 1-2 دن پہلے ہماری میٹنگ ہوئی تھی. اور انشاءاللہ اس میں آپ دیکھیں گے کہ گواہ جو ہیں وہ آ رہے ہیں اور انشاءاللہ وہ اپنی گواہی دیں گے اور بتائیں گے وہاں پر اصل موقف کیا ہے. اب جیسے پرویز خٹک صاحب کو وہاں پر لایا گیا تھا باقاعدہ پروگرام بنا کر، پلان کر کے، وہ جب ان کو جب بولنے لگے، رٹا رٹایا وہ بیان جیسے ہوتا ہے، تو ان کو انٹرپٹ کیا، خان صاحب نے کوئی بات کی تو وہ بات ہی بھول گئے. اچھا، انہوں نے اسٹیٹمنٹ تو دے دی جو انہوں نے لکھی لکھائی تھی، لیکن خان صاحب کا نام ہی اسٹیٹمنٹ کے اندر لینا بھول گئے. انہوں نے نام ہی نہیں لیا خان صاحب کا، اور وہ کہتے ہیں جی کہ ہم نے آ کر اعتراض کیا یہ کہ وہ کہ یہ تو آ جائے گا سارا، لیکن انہوں نے اپنی وہ کہتے ہیں نا کہ KP روایات، ان کا بھی خیال نہیں رکھا اور سارا یہ کیا. اچھا، میں اس بات پہ دوبارہ آتا ہوں جہاں سے بات شروع ہوئی تھی. تو خان صاحب کی اسٹرگل کیا تھی؟ رول آف لا کے لیے. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ بیٹھ جائیں، وہ جنہوں نے 3 ادوار میں ملک لوٹا ہو، یا اس کے بعد یا اس سے پہلے یا دیگر نے، تو پھر آپ کی بات ہی ختم ہوگی. پھر آپ کی جو اسٹرگل تھی، جو آپ رول آف لا کے لیے کھڑے تھے، پھر تو آپ چھوڑ دیں، پھر آپ انہیں کلین چٹ دے دیں، پھر آپ ان کے ساتھ پھر آپ کا سیاست کرنے کا کیا ہے؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ سیاست کو آپ نے عبادت کے طور پر کرنا ہے تو پھر آپ کے اصول ہیں نا، تو اصولوں کے مطابق کرنا ہے. اب جہاں تک مولانا صاحب کی بات رہی یا چکزئی صاحب کی یا دیگر کی، تو ان کے ساتھ بھی جو الائنس کی بات ہے وہ صرف اور صرف اس بات کے اوپر ہے کہ رول آف لا کے اوپر، اس کے علاوہ تو کوئی نہیں ہے.